खोलो, कोई है। देखो मुझे जाने दो, खुदा का वास्ता है। मेरे घर वाले परेशान हो रहे होंगे। सामने आओ मेरे। क्या चाहते हो मुझसे? क्यों अगवा किया है तुमने मुझे? जाने दो मुझे। वो चीख चीख कर थक चुकी थी। प्यास की शिद्दत से गला खुश्क हो गया था। लेकिन दरवाज़ा किसी ने ना खोला था। 3 दिन हो गए थे उसे इस अंधेरे कमरे में कैद हुए, लेकिन अब तक कोई भी उसके सामने नहीं आया था। बस कमरे की खिड़की से 2 वक्त का खाना दे दिया जाता था। मिन्हा सुल्तान ने अपनी पूरी जिंदगी अपनी मर्जी और आज़ादी से गुजारी थी। आज वो 3 दिन से यहाँ कैद थी, बाहर की दुनिया को देखने के लिए तरस रही थी। मिन्हा सुल्तान जो कभी किसी से नहीं डरती थी, आज वो डरी सहमी एक कोने में बैठी अपनी बेबसी पर आंसू बहा रही थी। उसे अपनी आज़ादी हर चीज़ से ज़्यादा प्यारी थी। कितनी खुश थी वो अपनी ज़िंदगी से, लेकिन एक ही झटके में उसकी आज़ादी, उसके ख्वाब आंखों से नोच लिए गए थे। वो वही धाड़े मार मार कर रो रही थी। आज कोई उसे इस हाल में देख ले तो कोई यकीन ही ना करे कि ये वही लड़की है जो किसी को अपने सामने कुछ नहीं समझती थी, हर वक्त खुद को तैयार करके रखती थी। आज वही 3 दिन पुराना सूट पहने मट्टी से अटे बालों और गंदे कपड़ों में बैठी थी। उसे खुद से नफरत महसूस हो रही थी। वो हिम्मत जमा करते हुए एक बार फिर उठी थी। जोर जोर से दरवाजे को धक्का देते हुए आवाजें दे रही थी। मैं हाथ जोड़ती हूँ, आप मेरे सामने आए। क्या चाहते हैं मुझसे? तुम्हें जो भी चाहिए मुझसे ले लो, लेकिन मुझे जाने दो। वो रोते हुए बोली थी। मिन्हा सुल्तान टिकटॉक पर चुस्त लिबास पहनकर डांस वीडियोस बनाया करती थी। टिकटॉक पर वीडियोस बनाना मिन्हा सुल्तान का शौक था। वीडियोस बनाते बनाते वो अपनी इस बेतहाशा खूबसूरती की बिना पर जल्द मशहूर भी हो गई थी। वो इतनी मशहूर थी कि लोग उसे देखना पसंद करते थे। उसकी डांस वीडियोस को पसंद किया जाता था। उसकी लाखों की फैन फॉलोइंग थी। वो ना सिर्फ बहुत से लड़कों का क्रश थी, बल्कि लड़कियां भी उसे कॉपी किया करती थी। वो जो भी पहनती थी वो ट्रेंड बन जाया करता था। बहुत से लड़कों से मिनहाल सुल्तान की दोस्ती थी, जो इससे बातें करते हुए इसकी खूबसूरती में खो जाते थे। वो जहाँ भी जाती लोग उसे मुड़ मुड़ कर देखते थे। नीली झील जैसी आंखें, लंबे और घने काले बाल, छोटी सी नाक और गुलाब जैसे पंखड़ियों जैसे होंठ। वो हसीन तरीन पठानी लड़की थी जो वेस्टर्न लिबास पहनती थी। मिन्हा सुल्तान का ताल्लुक एक पठान फैमिली से था, जिसकी पैदाइश इस्लामाबाद के एक छोटे से इलाके में हुई थी। वो अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। उसके माँ बाप ने उसको बड़े ही नाजों से पाला था। वो जिस चीज़ पर भी हाथ रखती, उसके माँ बाप जी तोड़ मेहनत करके उसके कदमों में डाल देते थे। उन्होंने कभी उसे किसी चीज़ से नहीं रोका था। इस पर कोई रोक टोक नहीं थी। वो अपनी मर्जी के खुद मालिक थे। उसके वालिद सुल्तान हशमत खान एक अमीर तरीन पठान फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। उनका निकाह सरताज बानो से बचपन में ही 5 साल की उम्र में कर दिया गया था, लेकिन वो इस बात से अनजान थे। वो पढ़ने के लिए पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में आए थे, जहाँ उन्हें नफीसा से पहले ही नज़र में मोहब्बत हो गई थी। जैसे ही उन्होंने अपने वालिद हशमत खान को बताया कि वो नफीसा से मोहब्बत करते हैं, घर में कोहराम मच गया था। तब उन्हें उनके वालिद ने बताया कि उनका निकाह बचपन में ही सरताज बानो से कर दिया गया था। वो सरताज को पसंद नहीं करते थे। फिर बात इतनी बड़ी कि वो गुस्से में सबके सामने सरताज को तलाक दे दी थी। हशमत खान को बहुत दुख हुआ, क्योंकि उनके यहाँ तलाक नहीं होती थी। बेशक पूरी जिंदगी गुजर जाए, सरताज बानो एक यतीम और बेसहारा लड़की थी। हशमत खान ने सुल्तान से कहा कि चाहता हूँ कि दूसरी शादी कर लेता, लेकिन सरताज बानो को तलाक न देता। फिर हशमत खान ने गुस्से में ना सिर्फ सुल्तान को जायदाद से बेदखल कर दिया था, बल्कि उनसे हर ताल्लुक तोड़ दिया था। सुल्तान के पास ना दौलत बची थी, ना ही कोई रुतबा। तो उन्होंने नफीसा बेगम से शादी कर ली, और नफीसा बेगम ने भी सुल्तान का साथ देते हुए इस्लामाबाद में ही प्रोफेसर के ओहदे पर काम करना शुरू कर दिया था। इस महंगाई के दौर में वो मेहनत और मुशक्क़त करने पर मजबूर थे। फिर 3 साल बाद नफीसा बेगम की डिलीवरी के वक्त कुछ ऐसे मसाइल पैदा हुए कि सुल्तान को पैसों की ज़रूरत पड़ गई। वो किसी को जानते भी थे कि उससे उधार ले लेते। मजबूरन उन्होंने अपने बाप हशमत खान से मदद की दरख्वास्त की। हशमत खान ने कहा कि वो सुल्तान को माफ़ तो कर देंगे, लेकिन जायदाद में से हिस्सा नहीं देंगे, जबकि नफीसा बेगम के ऑपरेशन के लिए उन्हें 1.5 लाख की ज़रूरत थी। इतना अमीर होने के बावजूद भी उनके पास कुछ नहीं था। सुल्तान ने हशमत खान के आगे रो रो कर माफ़ी मांगी,
تب جا کر انہوں نے سلطان کو 1.5 लाख کی رقم ادا کی، لیکن حشمت خان نے ایک شرط بھی رکھی کہ اگر ان کے ہاں بیٹی ہوئی تو وہ اس کا نکاح اپنے پوتے سے کریں گے، چاہے سلطان کو منظور ہو یا نہ ہو۔ مجبوراً وہ اپنے باپ کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اس وعدے کے مطابق جیسے ہی منہا سلطان 5 سال کی ہوئی تو حشمت خان اپنے پوتے ارمغان خان کو لے کر اسلام آباد پہنچ گئے تھے۔ وہاں انہوں نے منہا سلطان کا نکاح ارمغان خان کے ساتھ کر دیا تھا۔ اس وقت اس کی عمر 11 سال تھی۔ ارمغان خان کی چھوٹی سی موم کی گڑیا منہا سلطان بہت پسند آئی تھی۔ پھر حشمت خان نے کہا کہ جب وہ بڑی ہو جائے گی تو وہ رخصتی کروا کر لے جائیں گے، لیکن انہوں نے ان سے ناتا توڑ دیا تھا۔ سلطان کو یہ بات غصہ دلا گئی تھی۔ ان کا خیال تھا کہ منہا کا نکاح ہونے کی صورت میں حشمت خان جائیداد میں سے انہیں حصہ دیں گے، لیکن وہ ان کی خام خیالی تھی۔ نفیسہ بیگم اور سلطان نہیں چاہتے تھے کہ وہ منہا کی شادی ارمغان خان سے ہو۔ نفیسہ بیگم اور سلطان منہا کو لے کر کراچی چلے گئے تھے۔ انہوں نے نہ صرف گھر بدلا بلکہ وہ نوکری بھی چھوڑ دی تھی تاکہ حشمت خان یا ان کا پوتا منہا تک نہ پہنچ سکے، لیکن ان کی خام خیالی تھی کہ وہ منہا تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس نے منہا کی تلاش شروع کر دی تھی۔ وہ منہا کو کسی قیمت پر بھی نہیں کھونا چاہتا تھا۔ بہت کوششوں کے بعد منہا سلطان اس سے مل گئی تھی۔ ارمغان خان نہ صرف منہا تک پہنچ چکا تھا بلکہ وہ منہا کو اغوا بھی کر چکا تھا۔ ارمغان خان USA سے پڑھ کر آیا تھا۔ اب وہ دوسری سرداری کے عہدے پر فائز تھا۔ اس کی 3 بہنیں تھیں، زرمینہ خان، گل لالہ اور گل بہار۔ اس نے اپنی بہنوں کو اچھی تعلیم دلوائی تھی، لیکن وہ عبایا پہن کر جاتی تھی۔ وہ اپنی بہنوں پر سختی کرتا تھا۔ وہ گھر میں بھی ہر وقت سر پر دوپٹہ لیے پھرتی تھی۔ سردار ارمغان خان عورت کی آزادی کے خلاف نہیں تھا، لیکن وہ سوچتا تھا کہ ایک عورت کو ہمیشہ اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کرنی چاہیے۔ ایک عورت عبایا پہن کر ہی محفوظ رہتی ہے۔ وہ اس پر گندی نظر نہیں ڈالتا، لیکن منہا سلطان کا پردے سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں تھا۔ یہ بات ارمغان خان کو پسند نہیں آئی تھی۔ اس کی بیوی بغیر پردے میں یونیورسٹی جاتی تھی۔ وہ نہ صرف بغیر پردے کے باہر آتی جاتی تھی بلکہ وہ ٹک ٹاک پر ویسٹرن ڈریس پہن کر لپ سنک اور ڈانس ویڈیوز بھی بنایا کرتی تھی، اور کبھی کبھی وہ ٹک ٹاک پر لائیو بھی ہو جاتی تھی۔ ایک دن وہ ایک جنید نامی لڑکے سے ملنے کے لیے ریسٹورنٹ آئی تھی۔ وہ لڑکا اس کے ساتھ لائیو بات کیا کرتا تھا۔ منہا سلطان وہ بھی اس کی محبت میں گرفتار اس سے ملنے ریسٹورنٹ چلی گئی تھی۔ اس لڑکے نے ملہا کی جوس میں نشہ ملا دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے ساتھ کچھ بھی غلط کرتا، ارمغان خان پہنچ گیا تھا۔ وہ منہا کو بےہودہ کپڑوں میں دیکھ کر اپنا ہوش کھو بیٹھا تھا۔ وہ اسے بے ہوشی کی حالت میں ہی اٹھا کر لے آیا تھا۔ اس لڑکے کو ارمغان خان نے اتنا مارا کہ وہ منہا کے بارے میں سب کچھ بتاتا چلا گیا تھا۔ منہا سلطان اس کی بیوی تھی۔ وہ بچپن سے ہی اس کے نکاح میں تھی، لیکن وہ بےہودہ لباس میں ایک غیر مرد سے ملنے گئی تھی اور اس کے نکاح میں ہوتے ہوئے کسی اور مرد سے محبت کی دعوے دار تھی، جس سے اس کی مردانگی پر ایک گہری ضرب پڑی تھی، جس سے وہ بلبلا کر رہ گیا تھا۔ وہ اسے کرسی پر بیٹھا شدید غصے میں چیختا ہوا سن رہا تھا، جو بھی اسے گالیوں سے نواز رہی تھی۔ وہ خود پر ضبط کرتا مٹیاں بھینچتا اس بند گھر سے نکل گیا تھا، اور منہا سلطان چیختے چیختے خاموش ہو گئی تھی۔ وہ تھکا ہارا حویلی میں داخل ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے کمرے میں جاتا، حشمت خان کی رعب دار آواز اس کے کانوں میں پڑی تھی۔ مجبوراً اسے رکنا پڑا۔ ارمغان خان، کہاں تھے تم اتنے دنوں سے؟ ہم کتنے پریشان ہو گئے تھے۔ تمہاری ماں نے تو رو رو کر برا حال کر دیا ہے۔ 2 دن سے بخار میں پڑی ہوئی ہیں۔ کم از کم ہمارا نہیں تو اپنی ماں کا ہی خیال کر لیتے۔ کتنے فون کیے تمہیں، تم نے ایک بھی فون کا جواب نہیں دیا۔ کہاں مصروف تھے تم؟ حشمت خان کافی غصے میں لگ رہے تھے۔ دوستوں کے ساتھ فارم ہاؤس گیا تھا۔ ان کا اچانک پلان بنا تو مجھے آپ لوگوں کو بتانے کا موقع ہی نہیں ملا۔ آپ تو جانتے ہیں وہاں سگنلز نہیں آتے، تو میں نے سوچا کہ 1-2 دن کی تو بات ہے، آ جاؤں گا، لیکن پھر ہم شکار پر چلے گئے، اس لیے 3 دن لگ گئے۔ سورے دادا جان، آئندہ خیال رکھوں گا۔ وہ ان کے ادب سے ہاتھ چوم گیا تھا۔ ارمغان، تم جانتے ہو ہم کتنے پریشان ہو گئے تھے۔ تمہارا باپ اتنا پریشان تھا کہ وہ جرگے میں بھی نہیں جا سکا۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا تھا کہ پنچایت نے اسے بلایا ہو اور وہ نہ گیا ہو۔ اب جا کر اپنے ماں باپ سے مل لو۔ جاؤ۔ حشمت خان نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا اور وہ اٹھ کر اپنی ماں کے کمرے میں آیا تھا، جہاں وہ بستر پر پڑی تھی، جبکہ اس کا باپ پریشانی سے ٹہل رہا تھا، جیسے کچھ سوچ رہے ہو۔ بابا، اماں کیسی ہیں؟
आप चलें, हमें उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं। वो कमरे में दाखिल होते ही फिक्रमंदी से बोला, पहले मुझे ये बताओ, कहाँ दफा हो गए थे तुम? इतने दिनों से तुम इतने लापरवाह तो नहीं थे अरमुगान, कि अपने माँ बाप को बताना जरूरी भी ना समझो। अब खामोश क्यों हो अरमुगान? तुम्हारी बहनों ने 2 दिन से कुछ नहीं खाया। अपनी माँ की हालत देखो। वो गुस्से से सोफे पर बैठ गए थे। बाबा प्लीज, गुस्सा ना हो। मैं बहुत परेशान था मिन्हा की वजह से, इसलिए दोस्तों के साथ फार्म हाउस चला गया था। वो खामोशी से सर झुका गया था। वो मिल जाएगी अरमुगान, क्यों परेशान हो रहे हो? जब तक तुम्हारे निकाह में है वो कहीं नहीं जा सकती। उसके माँ बाप दोनों जानते हैं इसका निकाह तुमसे बचपन में ही हो गया है, और वो लोग उसकी शादी कहीं और भी नहीं कर सकते जब तक तलाक ना हो जाए। मैं मानता हूँ मेरे भाई ने भी अच्छा नहीं किया था। सालों पहले सरताज को तलाक देकर चला गया था, और फिर बदले में तुम्हारे दादा ने जो किया उसका बदला वो ले रहा है हमसे। सुलेमान साहब उदासी से बोले, मैं ढूंढ लूंगा उसे, आप फिक्र ना करें। वो मेरी बीवी है, उसे मेरे पास ही आना होगा, हर कीमत पर, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। आप अम्मा का ख्याल रखें, जब वो उठें तो मुझे बुला लीजिएगा। गुलबहार, सरमीना और गुलबानो कहाँ हैं? अरमुगान खान बोला, अपने कमरे में है, जाओ मिल लो। रो रो कर बुरा हाल करके बैठी हैं, जाते हुए उनके लिए खाना ले जाना। सुलेमान खान बोले तो वो सर हिलाता चला गया था। वो अपनी बहनों के कमरे में आया था, जहाँ उसकी बहनें पढ़ने में मसरूफ थी। उसे देखते ही वो दौड़ते हुए अरमुगान के गले लग गई थी। खूब रोने धोने के बाद वो इन्हें मनाकर खाना खिलाकर कमरे में आया था। कमरे में आते ही उसे मिन्हा सुल्तान की फिक्र होने लगी थी। वो हवेली की एक नौकरानी को वहां छोड़ आया था ताकि वो मिन्हा को खाना देती रहे। वो सख्ती से हिदायत करके आया था, चाहे कुछ भी हो जाए दरवाज़ा नहीं खुले। अगर कोई भी मसला हो वो अरमुगान को फ़ोन करे, खुद कमरे में ना जाए। वो काफ़ी वफादार थी, सालों से हवेली में काम कर रही थी। वो बहुत थक चुका था। वो ठंडी सांस भरता कमीज को उतारता बेड पर लेटा था। इतने दिन से वो मिन्हा की वजह से सो नहीं सका था। ना वो खुद सोती थी और ना उसने अरमगान खान को सोने दिया था। बस वो रोते हुए दरवाज़ा बजाती रहती थी और चीखती रहती थी। आरामदा बिस्तर मिलते ही वो खामोशी से आंखें बंद करता सो गया था। मैंने कहा, दरवाज़ा खोलो, मुझे जाने दो। तुम्हें समझ क्यों नहीं आती? जो भी हो तुम, मेरे सामने आकर मुझसे बात करो। मुझे बताओ, क्या चाहते हो तुम कमीने बगैरत जंगली इंसान? वह दरवाज़ा पीट पीट कर थक गई थी। गर्मी से उसका बुरा हाल था। उसने चारों तरफ नज़र दौड़ाई। एक कोने में एक छोटा सा बेड रखा हुआ था, एक छोटी सी टेबल और एक कुर्सी रखी हुई थी। साइड पर एक पानी का जग और ग्लास रखा हुआ था। दीवार पर उसका एक छोटा सा नाइट बल्ब लगा हुआ था, जिसकी मध्यम सी रोशनी में वो आंखें फाड़ फाड़ कर देख रही थी। कमरे में सिर्फ एक टेबल फैन था और कमरे की दूसरी साइड एक छोटा सा वॉशरूम था। 2 हफ्ते हो गए थे उसे उस कमरे में कैद हुए हुए। उसे हर चीज याद आने लगी थी कि कैसे उसके माँ बाप ने उसे पाला था। आज़ादी एक बहुत बड़ी नेमत है। वो अपने गुजरे माहो साल सोच कर बेबसी से रो रही थी। अचानक खिड़की की सलाखों से एक औरत ने खाना रखा था। मिन्हा तेजी से आगे बढ़ी थी। उसने इस औरत का हाथ पकड़ लिया था और वो औरत घबराते हुए अपना हाथ छुड़वाने लगी थी। मुझे यहाँ से निकालो, मैं घुट घुट कर मरना नहीं चाहती। तुम्हें खुदा का वास्ता है, अपने मालिक से कहो कि मुझे आज़ादी दे दे। क्या चाहता है मुझसे? आखिर मेरे सामने क्यों नहीं आता वो? मकसद क्या है उसका? मैं तो उस शख्स को जानती तक नहीं हूँ। क्या दुश्मनी है उसकी मुझसे? वो रोते हुए चीख चीख कर सवाल पर सवाल कर रही थी। बीबी जी, मेरा हाथ छोड़ी, मैं तो सिर्फ अपना काम कर रही हूँ, मुझे जाने दे। वो गुस्से से इस नौकरानी के हाथ पर सख्ती से अपने लंबे नाखून गाड़ गई थी। वो बेचारी चीख उठी थी। अपने मालिक को जाकर कह दो, अगर वो मेरे सामने नहीं आया तो मैं खुद को मार लूंगी। वो जानता नहीं है मुझे, मैं मिन्हा सुल्तान हूँ। मैंने उसके होश ठिकाने न लगाए तो मेरा नाम मिन्हा सुल्तान नहीं। मैं अब उसे बताऊंगी कि मैं क्या चीज़ हूँ। उसे मेरे सामने आना होगा, वरना मैं खुद को खत्म कर लूंगी। वो धाड़ी थी और वो नौकरानी डर कर पीछे हटी थी। उसके हाथों से खून रिस रहा था। वो पूरे इसरार सा मुस्कुराई थी और जाकर बेड पर बैठ गई थी। अब उसे इंतजार था कि उस शख्स का जो उसके सामने न आते हुए भी उसे टॉर्चर कर रहा था। आज वो खुद को हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। वो 2 हफ्ते बाद जाकर वॉशरूम में नहाई थी। शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, बॉडी वॉश तक रखा हुआ था। वो इतनी डिप्रेस थी कि उसे होश तक नहीं था कि अब तो जिस्म से भी बदबू आने लग गई थी। मजबूरन वो उठकर नहाने चली गई थी।
خود کو رگڑ رگڑ کر صاف کیا تھا، لیکن کپڑے اس نے وہی پہن لیے تھے۔ کنگھی سے بال برش کر کے اس نے بالوں کا جوڑا بنا لیا تھا۔ شام کو نوکرانی نے لوہے کی سلاخوں کے نیچے کھانے کی پلیٹ رکھی تو وہ سامنے آئی تھی۔ نوکرانی ڈر کر پیچھے ہٹی تھی۔ کھانے کی پلیٹ گرتے گرتے بچی تو وہ جلدی سے پلیٹ رکھ کر جانے ہی والی تھی کہ منہا کی آواز پر وہ کام کر رہ گئی تھی۔ رکو، اپنے مالک کو کہا ہے تم نے؟ وہ مجھ سے ملنے کے لیے آئے، مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ نوکرانی نے ڈرتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ وہ فون نہیں اٹھا رہے۔ وہ خاموش ہو گئی۔ نام کیا ہے تمہارے مالک کا جس نے مجھے اغوا کیا ہے؟ بتاؤ مجھے۔ منہا نے ایک اور سوال کیا۔ جی سردار ارمغان خان۔ نوکرانی کے نام لینے پر وہ چونکی۔ کیا وہ سردار ہے؟ اور نام سے وہ مجھے پٹھان لگ رہا ہے۔ منہا نے پوچھا۔ جی جی بی بی جی، وہ اپنے گاؤں کے سردار ہیں۔ وہ اپنے علاقے میں بہت جانے جاتے ہیں، لوگ ان کی بہت عزت کرتے ہیں۔ وہ خاموش ہو گئی۔ تم مجھے کوئی ڈریس دے سکتی ہو؟ 2 ہفتے ہو گئے ہیں میں نے یہی سوٹ پہنا ہوا ہے۔ مجھے 2-3 سوٹ لا کر دو تاکہ میں پہن سکوں، مجھے الجھن ہو رہی ہے۔ جاؤ اپنے مالک کو میرا پیغام دو۔ منہا بولی۔ بی بی جی، اتنے چھوٹے سے کام کے لیے ارمغان بابا کو کیوں بلاؤں؟ میں شرفو کو کہتی ہوں، وہ لے آئے گا۔ نوکرانی شرمائی۔ یہ شرفو کون ہے؟ منہا نے دوبارہ سوال کیا۔ جی وہ میرے شوہر ہیں۔ اس نے اپنا دوپٹہ دیہاتی عورتوں کی طرح شرماتے ہوئے منہ میں دبایا تھا۔ منہا نے ناگواری سے اس عورت کی طرف دیکھا تھا۔ اچھا نام کیا ہے تمہارا؟ منہا نے پوچھا۔ جی نسیمہ، اب میں جاؤں، میں نے شرفو کو بھی کھانا دینا ہے۔ وہ کہتے ہی وہاں سے چلی گئی تھی، جبکہ منہا کھانے کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ دال چاول، گوشت کا سالن اور 2 روٹیاں اور ساتھ پانی کی بوتل۔ صبح سے وہ کمرے کی صفائی میں لگی ہوئی تھی۔ ہر چیز صاف ستھری ہو گئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے کام کیا تھا۔ وہ بہت تھک گئی تھی۔ سکون سے کھانا کھا کر وہ سو گئی تھی۔ اتنے دنوں بعد وہ سکون سے سوئی تھی۔ نسیمہ بھی 2 دفعہ ڈر سے منہا کو دیکھ کر گئی تھی کہ کہیں منہا کو کچھ ہو نہ گیا ہو، ورنہ ہر وقت وہ چیختی رہتی تھی، گالیاں تک دیتی تھی۔ لیکن آج کوئی شور شرابہ نہیں تھا۔ وہ بھی سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ سلطان، منہا کہاں جا سکتی ہے؟ 2 ہفتے سے اوپر ہو گئے ہیں، پتہ نہیں کس حال میں ہوگی میری بچی۔ مجھے نہیں پتا، مجھے میری بیٹی لا کر دے۔ وہ روتے ہوئے سلطان خان کے قدموں میں بیٹھ گئی تھی۔ کیا کر رہی ہو نفیسہ؟ تم جانتی ہو میں خود بہت پریشان ہوں، تم یوں رو رو کر مجھے مزید پریشان کر رہی ہو۔ گیا تھا میں پولیس اسٹیشن، ابھی بھی وہیں سے ہو کر آیا ہوں۔ وہ منہا پر انگلی اٹھا رہے تھے کہ وہ ٹک ٹاک پر ڈانس ویڈیوز بنایا کرتی تھی اور بے شمار لڑکوں سے اس کی دوستی تھی۔ آخری دفعہ وہ ایک جنید نامی لڑکے سے ملنے گئی تھی جس کے ساتھ وہ دن رات باتیں کیا کرتی تھی۔ اس کی آخری لوکیشن ایک ہوٹل کے پاس ہے۔ اس کے بعد انہیں کوئی لیڈ نہیں مل رہی۔ وہ لڑکا جس سے منہا باتیں کرتی تھی وہ بھی غائب ہے۔ پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا ہے، زمین کھا گئی یا آسمان۔ ہم نے اپنی بیٹی کو بے جا آزادی دی ہوئی تھی۔ نفیسہ کسی چیز پر روک ٹوک نہیں کی۔ کبھی ہم نے ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنانا تو چلو ٹھیک تھا۔ آج کل کا دور ہی سوشل میڈیا کا ہے، جہاں ہر کوئی شہرت چاہتا ہے۔ لیکن لڑکوں سے دوستی، کالز پر رات رات پھر باتیں کرنا، کیا یہ ایک شریف لڑکی کو زیب دیتا ہے کہ وہ غیر مردوں سے باتیں کرے؟ اور منہا نے بھی ہمیں کبھی نہیں بتایا کہ وہ اس لڑکے کو پسند کرتی ہے۔ کاش نفیسہ ہم اپنی بیٹی پر روک ٹوک کرتے۔ کاش مجھے پتا ہوتا کہ وہ یوں لڑکوں سے لائیو سوشل میڈیا پر باتیں کرتی ہے تو میں اسے سمجھاتا کہ غلط کر رہی ہے۔ اب کیا کر سکتے ہیں سوائے دعا کرنے کے؟ ہماری بیٹی جہاں کہیں بھی ہو، بالکل ٹھیک ہو، اس کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو۔ مجھے تو لگتا ہے اسی لڑکی نے منہا کو کہیں چھپایا ہوا ہے اور خود بھی وہ اس کے ساتھ ہے، تبھی تو وہ سامنے نہیں آ رہا۔ سلطان نے روتی ہوئی نفیسہ کو گلے لگایا تھا۔ سلطان، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، جیسے میری بیٹی کے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے۔ سلطان، مجھے لگتا ہے کہ یہ آپ کے والد حشمت خان اور ان کے پوتے ارمغان خان کا کام نہ ہو۔ سالوں پہلے جو ہوا وہ آپ بھی جانتے ہیں۔ منہا کا نکاح ارمغان خان کے ساتھ ہوا تھا۔ ان لوگوں سے بچنے کے لیے ہی تو ہم نے شہر چھوڑ دیا تھا۔ سلطان نفیسہ کی بات پر چونکا تھا۔ وہ تو بھول ہی چکا تھا کہ وہ منہا کا نکاح ارمغان خان سے 17 سال پہلے کر چکا ہے۔ اس کے والد حشمت خان نے کہا تھا جب وہ بڑی ہو جائے گی وہ اس کی رخصتی ارمغان خان کے ساتھ کر دیں گے۔ تو کیا منہا کا اغوا ارمغان خان نے تو نہیں کیا؟ وہ پریشانی سے پہلو بدل کر رہ گئے تھے۔ نفیسہ، میں بھول گیا تھا اس بات کو۔ ہاں، یہ ارمغان خان کا کام ہو سکتا ہے۔
एक पठान अपनी मंग को कभी नहीं बोलता, जबकि वो उसके निकाह में हो। मुझे लगता है कि मुझे पेशावर जाना पड़ेगा। वहां जाकर ही पता चलेगा कि मिन्हा वहां है या नहीं। तुम मेरा सामान पैक करो। मैं मिन्हा को ढूंढने हवेली जा रहा हूँ। वो खामोशी से बाहर चले गए थे। 2 घंटे बाद वो घर आए तो नफीसा बेगम सामान पैक कर चुकी थी। सुल्तान, मैं भी आपके साथ चलती हूँ। मेरी बेटी को मेरी ज़रूरत है। अगर वो वहाँ हुई तो हम उसे वापस ले आएंगे। मेरी बेटी ऐसे माहौल की आदी नहीं है। वो नहीं रह सकती। वो तो जानती भी नहीं है कि उसका निकाह मुगान खान के साथ हुआ है। हमारे किए की सज़ा हमारी बेटी को मिलेगी। इतने सालों का दिल दुखाकर हमने शादी की थी। सुल्तान, कभी कभी मुझे लगता है कि जरताज की हाय हमारी मिन्हा को लग गई है। वो रो दी थी, और नफीसा को रोते हुए देखकर सुल्तान के दिल को कुछ हुआ था। उन्होंने अपनी शरीके हयात को देखा जो हर मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़ी थी। चलो मेरे साथ, हमारी मिन्हा हमें मिल जाएगी। हम उसे साथ लेकर आएंगे। वो भी उनके साथ पेशावर के लिए निकल गए थे। वो थके हारे हवेली पहुंचे थे। एक नौकरानी उन्हें मेहमान खाने में बिठा गई थी। आप लोग बैठे, वो पंचायत में गए हैं। वो कितनी देर से बैठे हशमत खान और मुगान खान का इंतजार कर रहे थे, लेकिन वो नहीं आए थे। आखिरकार वो नफीसा को बिठाकर हवेली के अंदर आए थे। सुलेमान खान अपनी बीवी रोजीना बेगम के साथ बैठे चाय पी रहे थे। वो उनके पास आए थे। जब सुलेमान खान की नज़र सुल्तान पर पड़ी, वो तो हैरानी से उठकर अपने भाई के गले लग गए थे। सुल्तान, तुझे कहाँ कहाँ ने ढूंढा हम लोगों ने। कहाँ चले गए थे तुम? सुल्तान उनसे अलग हुआ। सुलेमान, मेरी बेटी कहाँ है? 2 हफ्ते से ऊपर हो गए हैं। वो गायब है। मुझे बताओ सुलेमान, मैं बहुत परेशान हूँ। इकलौती बेटी है मेरी। मेरे किए की सजा मेरी बेटी को ना दो। तुम लोग वो बेबसी से रो दिए थे। क्या कह रहे हो सुल्तान? मिन्हा कहाँ है? हम भी नहीं जानते। वो परेशानी से बोले थे। और मुगान खान ने मेरी बेटी को अगवा किया है। उसे कहो इज्जत से मेरी बेटी मेरे हवाले कर दे। फिर बेशक उसे सबके सामने दोबारा निकाह के रुखसत करवा के ले जाए, लेकिन इस तरह चोरी छुपे उसे कैद करके ना रखे। वो एक बार फिर मिन्हा को पुकारते हुए वहीं जमीन पर बैठकर रो दिए थे। सुल्तान, हमें वाकई में नहीं पता मिन्हा कहाँ है। बल्कि कुछ दिन पहले अरमुगान खान भी मिन्हा का बता रहा था कि वो सालों से तुम लोगों को ढूंढ रहा है, लेकिन मिन्हा नहीं मिली उसे। मेरे भाई, परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। वो समझ सकता था, आखिर वो एक बेटी का बाप था। उसकी जवान बेटी 2 हफ्तों से गायब थी। वो परेशान तो होगा ही ना। थोड़ी देर बाद नफीसा बेगम भी वहां आ गई थी। उन्होंने उसे कंधों से थाम कर ऊपर बिठाया था। जाओ रोजीना, खाने का इंतजाम करो। भाई साहब और भाभी कुछ दिन यहाँ रुकेंगे। उन्होंने रोजीना बेगम को कहा तो वो सर हिलाती किचन में चली गई थी। नहीं, हमें घर जाना है। अगर हमारी मिन्हा घर आ गई तो घर को ताला लगा देख कर परेशान हो जाएगी। वो तो किसी को जानती भी नहीं है वहाँ। वो उठ खड़े हुए। सुल्तान, क्या हो गया है यार? एक बार बाबा और बगान को घर आने दो। हम मिन्हा को ढूंढ लेंगे। वो सिर्फ तुम्हारी बेटी नहीं है, हमारी भी बहू है। वो इस घर की भी इज्जत है। मेरे बेटे अरमुगान की बीवी है। वो खाना खाओ, तब तक बाबा और अरमुगान जिरगे से आ जाएंगे। वो जैसे ही खाना खाकर फारिग हुए तो अशमत खान सफ़ेद शलवार कमीज पहने, सर पर सफ़ेद पगड़ी पहने, बड़े रौब से अंदर दाखिल हुए थे। पीछे पीछे अरमुगान खान भी अंदर आया था। सुल्तान अरमुगान को देखकर खुश हुआ था। बिलाशुबा वो हसीन मर्द था। उनकी मिन्हा के जोड़ का था। पढ़ा लिखा, बाशऊर और समझदार मर्द। वो उनकी मिन्हा का नसीब था। अरमुगान खान सुल्तान के गले लगा था। खैरियत पूछने के बाद वो अपने कमरे में चला गया था, जबकि पीछे हशमत खान खामोश खड़े थे। तुम यहाँ क्यों आए हो सुल्तान? हशमत खान गुस्से से बोले। बाबा, मुझे माफ़ कर दें। वो कहते ही उनके कदमों में बैठ गया था। हशमत खान 2 कदम दूर हुए। माफ़ी? किस बात की माफ़ी मांग रहे हो सुल्तान? तुम हमारा फ़ख्र थे। हमने सोचा था तुम हमारी हर बात मानोगे। जरताज हमारे भाई की निशानी थी। मरने से पहले उसने जरताज की जिम्मेदारी हमें सौंपी थी। हमने वादा किया था, हम उस यतीम बच्ची की परवरिश करेंगे। अपने सुल्तान की शादी हम जरताज से करेंगे। लेकिन तुमने हमारा मान तोड़ दिया। सुल्तान, तुमने 2 दिन के प्यार के लिए 17 साल का रिश्ता ख़त्म कर दिया। वो मोहब्बत करती थी तुमसे। तुम्हारे लिए इतने साल इंतज़ार किया उसने कि तुम उसे रुखसत करवा कर ले जाओगे, लेकिन तुमने उसे सबके सामने तलाक दे दी। तुम जानते थे कि वो तुमसे कितनी मोहब्बत करती थी। उसके बावजूद तुमने उसे तलाक दी थी। मैं तुम्हें अपना बेटा नहीं मानता। मेरे लिए सुल्तान तुम मर चुके हो, और मैं तुम्हारे लिए मर चुका हूँ।
حشمت خان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ان کا دل آج پھر زرتاج کو یاد کر کے رو رہا تھا۔ شور کی آواز سن کر ارمغان بھی نیچے آ گیا تھا۔ وہ حشمت خان کو کمرے میں لے کر جانے لگا تو سلطان کی آواز پر ان کے قدم رکے تھے۔ بابا، ایسا نہ کریں۔ کب تک ناراض رہیں گے مجھ سے؟ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ میں زرتاج کے پیروں میں گر کر معافی مانگ لوں گا، تب تو آپ معاف کریں گے نا مجھے؟ حشمت خان واپس پلٹ کر آئے تھے۔ ہاں جاؤ میاں، اگر وہ کہہ دے کہ اس نے تمہیں معاف کیا تو میں بھی تمہیں معاف کر دوں گا۔ حشمت خان دھاڑے تھے۔ وہ کہاں رہتی ہے؟ مجھے بتا دے، میں جا کر پیروں میں گر کر اس سے معافی مانگوں گا۔ وہ روتے ہوئے بولے، قبرستان میں ہے وہ، 25 سال سے اس کا ٹھکانہ وہی ہے، اور مجھے نہیں لگتا وہ تمہیں معاف کرے گی، کیونکہ مردے بولتے نہیں ہیں۔ وہ بھی نہیں بولے گی۔ جس دن تم نے اسے طلاق دی تھی نا، اسی دن اس نے زہر کھا لیا تھا۔ مر گئی ہے وہ اب، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اس حویلی کے دروازے تمہارے لیے کل بھی بند تھے اور آج بھی بند ہیں۔ وہ کہہ کر لاٹھی کے سہارے اپنے کمرے میں چلے گئے تھے، جبکہ سلطان خان وہیں دھاڑے مار مار کر رویا تھا۔ سلیمان خان، نفیسہ بیگم اور روزینہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو تھے، جبکہ ارمغان خان وہیں کھڑا افسوس سے سلطان کو دیکھ رہا تھا۔ ایک پچھتاوا تھا جو سلطان کو اندر ہی اندر کھا رہا تھا کہ کاش اسے نفیسہ سے محبت نہ ہوئی ہوتی تو آج وہ اپنے باپ اور زرتاج کے ساتھ شان و شوکت کی زندگی گزار رہا ہوتا۔ ارمغان خان نے سلطان کو کندھوں سے تھام کر صوفے پر بٹھا کر پانی پلایا تھا تو وہ ممنون نظروں سے ارمغان خان کو دیکھنے لگ گئے تھے۔ بیٹا، مجھے معاف کر دو۔ اتنے سال میں نے منہا کو تم سے دور رکھا۔ میں بابا سے ناراض تھا کہ انہوں نے مجھے حویلی سے نکال دیا اور نہ کوئی مجھے حصہ دیا، اس لیے میں غصے میں تھا، لیکن اب حقیقت کھل گئی ہے۔ میں سمجھ گیا ہوں وہ مجھ سے کیوں ناراض تھے۔ میں اب منہا کی رخصتی تمہارے ساتھ کر دوں گا، چاہے وہ راضی ہو یا نہ ہو۔ وہ نہیں جانتی کہ اس کا نکاح تم سے بچپن میں ہی ہو گیا ہے۔ وہ کسی لڑکے کو پسند کرتی تھی، وہ اس لڑکے سے ملنے گئی تھی۔ 2 ہفتے ہو گئے ہیں، پتہ نہیں وہ کہاں ہے، کس حال میں ہے۔ میں اسی لیے حویلی آیا تھا کہ تم سے پوچھنا چاہتا تھا کہ تم اسے حویلی تو نہیں لے کر آئے۔ اگر ایسی بات ہے تو ہمیں بتاؤ تاکہ ہم پریشان نہ ہوں۔ سلطان خان نے روتے ہوئے پوچھا۔ ارمغان خان اٹھ کر کھڑا ہوا۔ ہاں، وہ میرے پاس ہے۔ میں اسے لے آیا ہوں 2 ہفتے پہلے۔ وہ کسی لڑکے سے ملنے ہوٹل آئی تھی۔ اس لڑکے نے منہا کے جوس میں نشہ ملا دیا تھا۔ اس سے پہلے وہ اس کے ساتھ کچھ بھی کرتا، میں اسے اٹھا کر لے آیا۔ وہ جہاں بھی ہے بالکل ٹھیک ہے، کچھ دن تک آ جائے گی گھر۔ میں اسے عزت سے رخصت کروا کر لے آؤں گا۔ اب مجھے کسی چیز کا ڈر نہیں ہے۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ میں زبردستی اسے حویلی لے آؤں گا، لیکن جب آپ راضی ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ آ جائے گی، میں اسے پہنچا دوں گا گھر۔ اور دوسری بات، وہ ٹک ٹاک پر ویڈیوز بناتی ہے، لائیو ہو کر لڑکوں سے باتیں بھی کرتی ہے۔ آپ کو بھی پتہ چل گیا ہوگا، جو کہ مجھے پسند نہیں ہے۔ اپنی بیٹی کو سمجھا دیجیے گا، پردہ کرے اب۔ اگر وہ مجھے کہیں ویڈیوز بناتی ہوئی نظر آئی تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر بدل کر آئے۔ میں اس کو کوتاہیاں اور غلطیاں معاف کر رہا ہوں، لیکن آج کے بعد اگر کوئی غلطی ہوئی تو اسے میں معاف نہیں کروں گا۔ وہ کہتے ہی اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ اگلے دن وہ سوئی ہوئی تھی تو نسیمہ نے کمرے کا دروازہ کھولا تھا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھی تھی۔ بی بی جی، تیار ہو جائیں، میں اور شرفو آپ کو گھر چھوڑ آتے ہیں۔ وہ بہت خوش تھی کہ چلو قید خانے سے آزادی نصیب ہوئی۔ وہ خوشی خوشی گھر آ گئی تھی۔ نفیسہ بیگم نے منہا کو گلے سے لگایا تھا، جبکہ سلطان صاحب شدید غصے کا شکار ہوئے تھے۔ منہا، کیا تم اس لڑکے کو پسند کرتی تھی؟ کیوں ملنے گئی تھی تم مجھ سے؟ اگر وہاں ارمغان نہ آتا تو تم جانتی ہو تمہارے ساتھ کیا ہوتا؟ سلطان دھارا تھا۔ میں جانتی ہوں بابا، میں اسے پسند کرتی تھی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا اس کی نیت کیا ہے۔ اس نے میری جوس میں نشہ ملا دیا تھا۔ ماما، شکر ہے کہ میں بچ گئی، آئندہ احتیاط کروں گی۔ اب غصہ نہ کریں۔ وہ آرام سے چائے پینے میں مصروف ہو گئی۔ منہا، میری نرمی کا تم نے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے۔ ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنانا اور لڑکوں سے لائیو ویڈیو کال پر پوری پوری رات باتیں کرنا، مجھے یہ امید نہیں تھی تم سے۔ تم نے مجھے شرمندہ کر دیا ہے منہا۔ تمہاری ہر ناجائز اور جائز خواہشات کو پورا کیا ہے ہم نے، لیکن آج کے بعد تم گھر سے نہیں نکلو گی۔ بس، بہت ہوگی پڑھائی، اب گھر سے نکل کر دکھاؤ، تمہاری ٹانگیں میں اپنے ہاتھوں سے توڑوں گا۔ وہ غصے سے چیخے، جبکہ وہ حیرانی سے اپنے بابا کو دیکھ رہی تھی۔ نفیسہ بھی نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ اور میں نے تمہارا نکاح ارمغان خان کے ساتھ کر دیا تھا جب تم 5 سال کی تھی،
لیکن اب وہ دوبارہ نکاح کرنا چاہتا ہے، 2 ہفتے بعد تمہاری رخصتی ہے، تو خود کو تیار کر لو۔ میں مزید کوئی بحث نہیں کرنا چاہتا۔ اپنا موبائل مجھے دو۔ وہ سامنے غصے میں کھڑے اس سے موبائل مانگ رہے تھے۔ وہ غم و غصے کے ملے جلے تاثرات لیے اپنے باپ کو دیکھ رہی تھی۔ بابا، میں وعدہ کرتی ہوں آج کے بعد لڑکوں سے لائیو بات نہیں کروں گی، نہ ہی کالز اور میسیجز کروں گی، لیکن آپ مجھ سے میری آزادی چھین نہیں سکتے۔ ٹک ٹاک پر ویڈیو بنانا میرا شوق ہے، تو میں ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنانا میرا کام ہے۔ آپ مجھے اس چیز سے نہیں روک سکتے۔ اور دوسری بات، ارمغان خان سے دوبارہ نکاح؟ میری جوتی بھی نہ کرے، میں بچپن کے نکاح کو نہیں مانتی۔ اس ارمغان خان کو میں نے دن میں تارے نہ دکھائے تو میرا نام بھی منہا سلطان نہیں۔ اس گھٹیا شخص نے مجھے 2 ہفتے تک ایک گھر میں قید رکھا۔ آپ جانتے ہیں میرا دل کر رہا تھا میں مر جاؤں۔ اتنی بے بس تھی ایک اندھیرے کمرے میں نے 2 ہفتے گزارے ہیں۔ اس گھٹیا شخص کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ آنے دے ذرا اسے، دیکھ لوں گی۔ سلطان خان غصے سے آگے بڑھے تھے اور ایک سناٹے دار تھپڑ منہا کے منہ پر مارا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اپنے باپ کو دیکھ رہی تھی، جس نے پوری زندگی اسے پھولوں کی چھڑی سے بھی نہ چھوا تھا۔ آج وہ اسے تھپڑ مار چکے تھے۔ نفیسہ بیگم منہ پر ہاتھ رکھے کھڑی ہوئی۔ منہا، میری تربیت میں کہاں کمی رہ گئی تھی بتاؤ منہا؟ آج کے بعد ویڈیوز نہیں بناؤ گی۔ تم نے کیا ہے اسے معاف کرنے کے لیے جگرا چاہیے۔ شکر کرو ارمغان خان نے تمہیں طلاق نہیں دی۔ اب اپنے کمرے میں جاؤ، دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے۔ وہ روتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ سلطان خان نے منہا سے موبائل لے لیا تھا۔ وہ خاموش ہو گئی تھی، چپ چاپ سب کچھ ہوتے ہوئے دیکھتی رہی۔ 2 ہفتے گزرے گئے، پتہ بھی نہ چلا تھا۔ منہا کو اپٹن لگا کر مائیوں بٹھا دیا گیا تھا۔ مہندی کی رسم دھوم دھام سے کی گئی تھی۔ بارات کا لہنگا بھی آ چکا تھا۔ ارمغان خان کے کہنے پر اسے پولر بھیجا گیا تھا۔ اب وہ دلہن بنی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ خوبصورت تو وہ ہمیشہ سے تھی، لیکن آج وہ دلہن بنی انتہا کی خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ اپنے مہندی سے سجے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی، جس میں ارمغان خان کا نام جگمگا رہا تھا۔ وہ اپنے ہاتھوں کو غصے سے بے دردی سے رگڑ رہی تھی، یہاں تک کہ ہاتھ لال ہو گیا تھا۔ وہ آج اس شخص سے شادی کر رہی تھی جس نے اس کی صورت تک نہیں دیکھی تھی۔ نفیسہ بیگم نے اسے سب بتا دیا تھا، لیکن وہ اس شادی سے خوش نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ شخص کبھی اسے ویڈیوز بنانے نہیں دے گا۔ وہ ایک سردار تھا، گاؤں کا پڑھا لکھا مرد۔ منہا نے خود کو قابو کیا تھا۔ اپنے جذبات پر قابو پاتی وہ باہر آ گئی تھی، جہاں سلطان خان اس کا انتظار کر رہے تھے۔ سلطان نے اس کے سر پر روتے ہوئے ہاتھ رکھا اور اس نے اپنے گلے سے لگا لیا تھا، اور وہ بے حس و حرکت ایک زندہ لاش کی طرح وہی کھڑی رہی۔ سلطان خان بھی خاموشی سے اسے پالر سے لے کر ہوٹل میں داخل ہوئے تھے، جہاں ارمغان خان سٹیج پر بیٹھا لبوں پر دھیمی مسکان سجائے ہوئے تھا۔ منہا کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک پیدا ہوئی تھی۔ سلطان منہا کو سٹیج پر لایا تھا اور منہا کا ہاتھ ارمغان خان کے ہاتھوں میں دیا تھا، جسے وہ ہلکا سا دبا کر چھوڑ چکا تھا۔ میری بیٹی کا خیال رکھنا ارمغان، میں نے اسے بہت نازوں سے پالا ہے۔ وہ ہلکا سا مسکرا کر سر کو ہاں میں ہلا گیا تھا۔ منہا بس خاموشی سے وہیں کھڑی رہی۔ اس نے ارمغان خان کو نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھا تھا۔ منہا سلطان، والد سلطان خان، آپ کا نکاح 50,000 کے عوض ارمغان خان ولد سلیمان خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ وہ خاموشی سے بیٹھی رہی۔ مولوی صاحب نے دوبارہ پوچھا۔ وہ ہمت جمع کرتی ہوئی 3 دفعہ قبول ہے بول گئی تھی۔ سائن کرتے وقت 2 آنسو پلکوں کی باڑ توڑ کر باہر آئے تھے۔ وہ کانپتے ہاتھوں سے سائن کر گئی تھی۔ ارمغان خان ولد سلیمان خان، آپ کا نکاح 50,000 کے عوض منہا سلطان خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ وہ مسکراتے ہوئے قبول ہے بول گیا تھا۔ حال میں مبارکباد کا شور اٹھا تھا۔ آج تو حشمت خان بھی بہت خوش تھے۔ ان کے پوتے ارمغان خان کا نکاح ہوا تھا۔ وہ پھر سے جی اٹھے تھے۔ منہا کو سجی ہوئی گاڑی میں بٹھا دیا گیا تھا۔ وہ رخصتی کے وقت اپنے باپ کے گلے نہیں لگی تھی۔ وہ نفیسہ بیگم کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ منہا اس سے ناراض ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر حویلی میں آئی تھی۔ ڈھول کی گونج، ہوائی فائرنگ سے منہا کا بڑی دھوم دھام سے استقبال کیا گیا تھا۔ ارمغان خان کی بہنیں اسے بڑی محبت سے ارمغان خان کے کمرے میں بٹھا کر چلی گئی تھیں۔ اب وہ اکیلی بیٹھی کمرے کا جائزہ لے رہی تھی۔ کمرے کی ہر چیز کو خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ گلاب کی پتیاں پورے بیڈ پر بکھری ہوئی تھیں۔ کینڈلز کو جلا کر کمرے کو ماڈرن لک دیا گیا تھا۔ بلب کی دھیمی سی روشنی میں کمرہ خواب ناک سا لگ رہا تھا۔
उसने उठकर हर चीज को बेदर्दी से तोड़ डाला था। बेडशीट जिस पर फूल की पत्तियों से दिल बना हुआ था, बेडशीट को खींच कर नीचे फेंका था। मोमबत्तियां को बुझाकर वो नहाने चली गई थी। सब कुछ उतार कर वापस आई तो सामने अरमुगान खान सोफे पर टांग चढ़ाए बैठा था। चेहरे पर नागवारी के तासुरात थे। वो पहली बार अपने शोहर को देख रही थी, जो बेतहाशा हसीन मर्द था। सफ़ेद शलवार कमीज पहने, पाँव में खुस्सा और कंधे पर अजरक डाली हुई थी। वो खामोशी से उसकी हरकत नोट कर रहा था, जो अपनी चीज़ें और कपड़े अलमारी में रख रही थी। वो मुस्कुराते हुए उठा था और मिन्हा को खींच कर बाहों में भरा था। क्या हुआ? किस बात से नाराज़ हो मुझसे मेरी जान? शादी की पहली रात, कौन जालिम इतनी खूबसूरत डेकोरेशन ख़राब करता है? यार, कितनी चाहत थी मुझे तुम्हें दुल्हन के लिबास में देखने की। कम से कम यार थोड़ा सा इंतज़ार तो कर लेती। वो छटपटाई थी, लेकिन मुकाबिल की गिरफ्त मजबूत थी। वो अपने सुलगते लब उसकी गर्दन पर रख गया था। मिन्हा ने तड़प कर उसे दूर धकेला था। अरमुगान खान ने गुस्से और नागवारी से मिन्हा को देखा था, जो अब बेड से तकिया उठा रही थी। कहाँ जा रही हो तुम मिन्हा? आज की रात तुम कहीं नहीं जा सकती। पूरी हवेली मेहमानों से भरी पड़ी है, और मैं तुम्हें इजाज़त नहीं दूंगा कि तुम आज की रात कहीं भी जाओ। मेरे पास आओ मिन्हा। मैं चाहता हूँ तुम मुझे मेरा हक दो। ये मेरा हुक्म है, और एक बीवी को हर सूरत अपने शोहर की बात माननी चाहिए। अरमुगान खान दांत पीसते हुए बोला, मैं तुम्हारी जरखरीद गुलाम नहीं हूँ, जो तुम्हारा हुक्म मानूंगी। और मैं उस शख्स के साथ हरगिज़ नहीं रहना चाहती, जिस शख्स ने मुझे 2 हफ्ते एक अंधेरे कमरे में रखा, मेरी आज़ादी मुझसे छीन ली। कितनी खुश थी मैं अपनी ज़िंदगी से। जब से तुम मेरी ज़िंदगी में शामिल हुए हो, तब से मेरी ज़िंदगी अजाब बन गई है। जिस बाप ने मुझे हमेशा प्यार दिया, तुम्हारी वजह से उन्होंने मुझे थप्पड़ मारा। सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से। तुम जैसे घटिया शख्स के साथ एक छत के नीचे नहीं रहना मुझे। उससे पहले कि वो बाहर निकलती, और मुखान ने उसे कमर से पकड़कर बेड पर धकेला था। वो फटी फटी निगाहों से और मुगान खान को देख रही थी। तुम समझते क्या हो खुद को? हाँ, बताओ मुझे। मिन्हा, बताओ। मैंने तुम्हारी हर गलती, हर कोताही को, टिकटॉक वीडियोस बनाना, गैर मर्दों से फोन पर रात रात भर बातें करना, एक शोहर ऐसी बातें बर्दाश्त नहीं करता मिन्हा। लेकिन मैंने तुम्हारी मोहब्बत में, मैंने सब कुछ बर्दाश्त किया। रही बात 2 हफ्ते तुम्हें बंद करने की, हाँ, मैं बहुत गुस्से में था। मेरे निकाह में होते हुए किसी और मर्द से मोहब्बत करती थी, उससे मिलने तुम रेस्टोरेंट पहुंच गई। तुम्हें यकीन नहीं होगा, जब मैंने तुम्हें उसके साथ बेड पर देखा, तो मुझ पर क्या गुजरी होगी। तुम उसका अंदाजा नहीं लगा सकती मिन्हा। मैं चाहूँ तो अभी तुमसे अपना हक ले, और तुम कुछ नहीं कर सकोगी। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। तुम्हें एक और मौका दूंगा। बाहर किसी को पता नहीं चलना चाहिए। कमरे से बाहर तुम मेरी बीवी होगी, और कमरे के अंदर तुम्हें हर चीज़ की आज़ादी है। तुम पर हक नहीं जताऊंगा। लेकिन अगर तुमने दोबारा टिकटॉक वीडियोस बनाई, या किसी गैर मर्द से बात करते हुए मिली, या तुमने मेरी इज्जत का तमाशा बनाया, तो उस दिन तुम्हें मैं बताऊंगा कि शोहर क्या होता है। उस दिन मैं भूल जाऊंगा कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। उस दिन एक जालिम शोहर बन जाऊंगा, मिन्हा, जो ना सिर्फ तुम्हारे वजूद को हासिल करेगा, बल्कि तुम्हें भी तोड़ कर रख देगा। तो बेहतर यही है कि टिकटॉक वीडियोस बनाना बंद कर दो। मेरी उस इलाके में बहुत इज्जत है। एक सरदार के लिए उसकी इज्जत हर चीज से बढ़कर होती है। तो ख्याल रखना उस चीज का। वो गुस्से से धड़ा था, जबकि मिन्हा सहमी सहमी नजरों से अरमुगान को देख रही थी। वह जमीन पर गिरा तकिया उठाता सोफे पर आया था, कमीज उतार कर एक साइड पर रखता हुआ लेट गया था। नींद आंखों से कोसों दूर थी। क्या क्या ख्वाब नहीं देखे थे तुम्हारे लिए, सब कुछ खत्म हो गया। अरमुगान खान का दिल दुख से भर गया था। 2 आंसू गालों पर बह गए थे, जिसे उसने बेदर्दी से रगड़ा था, और आंखों पर हाथ रखता लेट गया था। जबकि मिन्हा वहीं बेड पर बुत बनी बैठी थी। वो अब भी डरी हुई थी, खामोशी से तकिए पर सर रख गई थी। नींद तो उसकी आंखों में भी नहीं थी। मिन्हा और अरमुगान की शादी को 1 महीना हो गया था। दोनों एक दूसरे से दूर दूर रहने लग गए थे। अरमुगान सारा दिन या तो जमीनों की निगरानी करने चला जाता, या फिर डेरे पर वक्त गुजार देता था। आधी रात को जब वो कमरे में आता, तो मिन्हा को खामोशी से देखता रहता था, फिर सो जाता था, और सुबह उठने से पहले चला जाता था। जबकि मिन्हा सारा दिन या तो कमरे में सोकर गुजार देती, या अरमुगान खान की बहनों के साथ गुजार देती थी। उनकी पढ़ाई में मदद कर दिया करती थी। पूरा 1 महीना हो गया था। ना उसने अपनी माँ से बात की थी, ना ही अपने बाप से। लेकिन उन्होंने ही मिन्हा की खैरियत पूछने के लिए अरमुगान खान के नंबर पर फ़ोन कर दिया था।
ارمغان خان نے خاموشی سے اسے فون پکڑایا تھا تو اس نے بھی سمجھتے ہوئے اس سے فون لے لیا۔ ہیلو، کیسی ہے میری بچی؟ تو ٹھیک تو ہے نا؟ نفیسہ بیگم کی آواز منہا کے کانوں میں رس کھول رہی تھی۔ امی، میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں، بابا کیسے ہیں؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ انہیں کہیں اپنی منہا سے ناراض نہ ہوں، مجھ سے بات کر لیں، مجھے بہت یاد آ رہی ہے ان کی۔ امی وہ رو دی تھی۔ ہاں، یہاں سب ٹھیک ہے جی، ارمغان بھی ٹھیک ہے۔ ہاں، ٹائم سے کھاتی ہوں کھانا، آپ فکر نہ کریں، اس نے اپنے آنسو صاف کیے تھے۔ جی اچھا، اللہ حافظ۔ وہ بیڈ پر خاموشی سے آنسو بہانے لگی۔ سائڈ پر کھڑے ارمغان کے دل کو کچھ ہوا تھا، جیسے اس کے دل کو کسی نے مٹھی میں جکڑ دیا ہو۔ وہ اس کے پاس آیا تھا۔ اٹھو، تمہیں میں تمہارے ماں باپ سے ملوا آتا ہوں۔ منہا نے مسکراتے ہوئے ارمغان کی طرف دیکھا تھا۔ تمہارے لیے تو منہا میں کچھ بھی کر لوں گا، ہر تکلیف تک سہ لوں گا، بس تم یوں ہی مسکراتی رہو۔ تیار ہو جاؤ، میں گاڑی میں بیٹھا ہوں۔ وہ ایک اچھے سے ویسٹرن ڈریس پہن کر اچھے سے تیار ہو کر باہر آئی تھی۔ جسم کا کوئی بھی حصہ ننگا نہیں تھا، لیکن لباس تنگ ہونے کی وجہ سے وہ جسم کے ساتھ چپک گیا تھا، جس سے اس کے جسم کے خد و خال واضح ہو گئے تھے۔ وہ اپنے جذبات پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگ گیا تھا۔ وہ گاڑی میں آ کر بیٹھی تھی، اس نے گاڑی دوسری سائڈ موڑی تھی۔ ارمغان، یہ تم مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو؟ امی کا گھر تو دوسری سائڈ ہے، تم کہاں لے کر جا رہے ہو؟ ارمغان جب وہ کچھ نہ بولا تو وہ بھی خاموشی سے بیٹھ گئی۔ گاڑی ایک بہت بڑے شاپنگ مال کے سامنے رکی، جہاں سے وہ اپنی بہنوں کو شاپنگ کرواتا تھا۔ اچھے سے 9 سوٹ پسند کر کے اس نے پیک کروائے تھے، 3 خصے اور میک اپ کا کچھ سامان، اور 3 پیارے پیارے گاؤن لے کر وہ گاڑی میں آیا تھا۔ تو وہ سو چکی تھی، وہ اسے لے کر اپنے سسرال آیا تھا۔ منہا کو اٹھا کر اسے شاپنگ بیگ پکڑائے تھے۔ میری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی منہا، تم ویسٹرن ڈریس پہنو اور ان تنگ کپڑوں میں جسم واضح ہوتا ہے۔ آج کے بعد تم ایسے کپڑے نہ پہننا، یہ کپڑے لے کر آیا ہوں، یہی پہننا۔ وہ سر کو ہاں میں ہلا گئی تھی اور وہ گاڑی پارک کر کے باہر نکلا تھا۔ منہا جو شاپنگ بیگ نیچے رکھ کر اسے ہی دیکھ رہی تھی، کب وہ اس کے پاس آیا، کب وہ شاپنگ بیگ اٹھا کر اندر گیا، اسے کچھ ہوش ہی نہیں تھا۔ آج پہلی بار اس نے ارمغان کو اتنے پیار سے دیکھا تھا، پتہ نہیں کیوں وہ اسے آج بہت پیارا لگ رہا تھا۔ وہ جب بھی سامنے آتا تھا، منہا کا دل بے اختیار دھڑکنے لگ جاتا تھا۔ وہ بھی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی اندر آئی تھی۔ اندر وہ دونوں سلطان اور نفیسہ بیگم سے ملے تھے۔ منہا تو سلطان کے گلے لگ کر خوب روئی، تو اب بھی سلطان کو گلے سے لگائے بیٹھا تھا۔ وہ کھانا کھا کر پورا دن گزار کر گھر آ گئے تھے۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی لوشن لگا رہی تھی جب ارمغان کمرے میں داخل ہوا تھا۔ آ کر خاموشی سے صوفے پر بیٹھ گیا تھا اور منہا کو کنگھی کرتے ہوئے دیکھنے لگ گیا تھا۔ منہا کی خوبصورتی ارمغان خان کو پاگل کر رہی تھی۔ آج تو وہ اس کے لائے ہوئے کپڑوں میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا تھا۔ وہ جو کنگھی کر رہی تھی، ہاتھ روک کر ارمغان کو دیکھنے لگ گئی تھی۔ وہ اس کی نظروں کی تپش سے گھبراتے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ جا لگی تھی۔ وہ اسے کمر سے پکڑ کر ڈریسنگ ٹیبل پر بٹھا گیا تھا۔ وہ گھبراتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے قریب ہو کر اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا۔ منہا اپنے دل کی دھڑکنوں کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگ گئی تھی۔ وہ آنکھیں بند کر گئی تھی۔ کچھ لمحے بعد اس سے دور ہوا تھا۔ اسے اپنی بے اختیاری پر بہت غصہ آیا۔ منہا، تم باہر نکلا کرو، سب سے مل جل لیا کرو۔ اب میں نے شاپنگ کروا دی ہے، باہر نکلنا تو اب پرانے ڈریس مت پہننا پلیز، مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ گھر میں امی ابو بہنیں اور دادا جی بھی ہوتے ہیں، تو تھوڑا خیال رکھا کرو۔ وہ سر ہلا گئی تھی۔ اور شاپنگ بیگ میں گاؤن بھی ہے، اور یہ لو فون منہا۔ ارمغان نے اسے فون پکڑایا تھا۔ خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ تھینک یو ارمغان۔ وہ شرم سے نظریں جھکا گئی تھی۔ منہا، موبائل کا مس یوز مت کرنا پلیز، اور کمرے سے باہر نکلنا تو سر پر دوپٹہ لے لینا۔ وہ خاموشی سے سر ہلا گئی تھی اور وہ وہاں سے چلا گیا تھا۔ سب اس کا بہت اچھے سے خیال رکھتے تھے۔ دادا جی روز اس کا حال احوال پوچھ لیتے تھے۔ ارمغان اور اس کی بہنیں اور منہا باغ کی سیر کرنے چلے جاتے تھے۔ کبھی وہ آئس کریم کھانے چلے جاتے تھے۔ آہستہ آہستہ ارمغان اس سے اچھا لگنے لگا تھا۔ جس طرح وہ اس کا خیال رکھتا تھا، منہا سلطان اس کی محبت میں گرفتار ہونے لگی تھی۔ لیکن وہ اس ماحول کی عادی نہیں تھی۔ دن گزرنے لگے۔ جتنی وہ موبائل کے ملنے پر خوش تھی، اتنی وہ اداس رہنے لگی تھی۔ وہ جب بھی اپنے ٹک ٹاک پر ویڈیوز دیکھتی، اداس ہو جاتی تھی، جیسے بہت قیمتی چیز اس سے بہت دور چلی گئی ہو۔ وہ کبھی کبھی سوچتی کہ ارمغان زیادہ فون یوز نہیں کرتا، اسے پتہ بھی نہیں چلے گا، وہ دوبارہ سے ویڈیوز بنانا شروع کر دے۔ لیکن پھر شادی کی رات جو اس نے دھمکی دی تھی، وہ کام کر رہ جاتی تھی۔
वैसे भी अब उसे अरमुगान से डर लगता था। वो जब भी उसकी तरफ देखती, उसे शादी की पहली रात याद आती थी, जब उसने मिन्हा को धमकी दी थी। अगर उसने अपना कहा सच कर दिखाया, तो वो क्या करेगी? यही सोच उसे रोक देती थी। कोई काम नहीं था करने को, जिंदगी में बोरियत ही बोरियत थी। वो जब भी अरमुगान को देखती, दिल तेजी से धड़कने लग जाता था, लबों पर धीमी सी मुस्कान ठहर जाती थी। वो चाहती थी कि अरमुगान उसे ऐसे ही कबूल करे, जैसी वो है। एक दिन उसे अपनी यूनी की फ्रेंड की कॉल आई, तो वो खुशी से खिल उठी थी। वो उसकी बहुत अच्छी दोस्त थी। मिन्हा भाई, कहाँ गायब हो आजकल? 2 महीने हो गए हैं, तुम तो गायब ही हो गई हो यार। और क्या तुमने टिकटॉक बनाना छोड़ दी है? उसकी दोस्त अरीबा ने पूछा। हाँ, छोड़ दी है। असल में मेरे शोहर को पसंद नहीं है टिकटॉक पर वीडियोस, तो छोड़ना पड़ा मुझे। तुम सुनाओ अरीबा, तुम कैसी हो? मिन्हा ने कहा, यार तुम्हारी तो फैन फॉलोइंग भी ज़्यादा हो गई है जब से तुमने टिकटॉक छोड़ी है। 786 के सब्सक्राइबर्स हो गए हैं और व्यूज़ भी पहले से ज़्यादा आने लगे हैं। मिन्हा, तुमने गलती कर दी है टिकटॉक छोड़कर। कितना फेम मिला तुम्हें, टिकटॉक से लोग तुम्हें देखना पसंद करते हैं। तुम डांस बहुत अच्छा करती हो। मिन्हा, काम करना दोबारा शुरू करो यार। रही बात तुम्हारे शोहर को बताने की, तो तुम्हें किसने कहा है कि तुम अपने शोहर को बताओ? उसके मोबाइल पर अपनी आईडी ब्लॉक कर दो। ना उसके मोबाइल पर तुम्हारी वीडियोस आएंगी और ना ही वो देखेगा। फिर जितनी मर्जी वीडियोस बनाओ, उसे पता नहीं चलेगा। वो खुश हो गई थी। उसने खामोशी से एक अच्छी सी वीडियो बनाकर प्राइवेट कर दी थी। अब उसे इंतज़ार था तो सिर्फ और सिर्फ अरमुगान खान का था। आज वो फ्रेश फ्रेश सी लग रही थी। रात को वो भी जल्दी आ गया था। आज वो सबके साथ बाहर खाने की टेबल पर बैठी थी। अरमुगान को खुशगवार हैरत हुई थी कि वो बदल रही है। सिंपल सी ड्रेस पहने, सर पर दुपट्टा लिए, वो उसकी बहनों और माँ के साथ बातों में मसरूफ थी। वहीं सब मुस्कुरा रहे थे। अरमुगान खान आज दिल से मुस्कुराया था। यही तो ख्वाब था उसका, एक आइडियल जिंदगी जिसमें सब हंसी खुशी साथ रहकर गुजारे। सब खाना खाकर अपने अपने कमरों में आ गए थे। वो भी जल्दी सोने के लिए आ गया था। मिन्हा अभी तक नहीं आई थी। वो उठकर वॉशरूम आया था। थोड़ी देर बाद वो फ्रेश होकर बाहर आया तो वो भी मौजूद थी। वो भी उसके साथ बेड पर बैठा था। वो घबराते हुए उससे थोड़ा दूर हुई थी। अरमुगान ने उसे एक ही झटके से बेड पर गिराया था और खुद उस पर झुका था। वो उसके सीने पर हाथ रखकर उसे दूर धकेल रही थी। वो उसके दोनों हाथों को दोनों साइड पिन करता, उसे समझने का मौका दिए बगैर उसके होंठों पर हल्के से होंठ रख गया था। मिन्हा तड़प उठी थी। वो बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। 2 आंसू उसकी आंखों से निकलकर कनपटी में जज्ब हुए थे। वो इसके गालों पर झुका था। मूंछों की छुपन महसूस करके वो जी जान से कांपी थी। वो उसे दूर धकेल रही थी। वो अपने सुलगते लब उसकी गर्दन पर मौजूद तिल पर रख गया था। प्लीज अरमुगान, हटें। लेकिन वो हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। उसके हाथ शर्ट के अंदर की तरफ भरने लगे। वो काम कर रह गई। मजबूरन वो पूरा जोर लगाकर अरमुगान को दूर धकेल रही थी। वो बेड से गिरते गिरते बचा था। वो गुस्से से दरवाजा बंद करता चला गया था। वो पूरी रात घर नहीं आया था। मिन्हा भी इंतजार करते और रोते हुए सो गई थी। वो शर्मिंदा थी। उसे अरमुगान को रोकना नहीं चाहिए था। उसे यूं धक्का नहीं देना चाहिए था। मिन्हा ने अरमुगान के मोबाइल पर अपनी आईडी ब्लॉक कर दी थी। सुबह उठकर उसने वीडियो अपलोड कर दी थी। सिर्फ 24 घंटे में वो वीडियो वायरल हो गई थी। मिन्हा बहुत खुश हुई थी। उसके सब्सक्राइबर्स इंक्रीज हो रहे थे और वीडियोस उसकी फ़ैन फॉलोइंग में भी इजाफा हो गया था। मशहूर तो वो पहले भी थी। वो सारा दिन खुशी से नाचती उछलती रही थी। वो अपने दोस्तों के साथ फार्म हाउस आया था ताकि थोड़ा फ्रेश हो जाए। आधी रात तक वो शिकार पर थे। एक हिरन उन्होंने पकड़ा तो वो 15 दोस्त सब मिलकर हिरन पकाने में मसरूफ थे। साथ साथ तेज म्यूजिक भी चल रहा था। यार म्यूजिक बंद करो, तुम सबको एक वीडियो दिखाता हूँ, दिल खुश हो जाएगा तुम लोगों का। उसका एक दोस्त हंसते हुए सबके दरमियान बैठा था और बाकी सबने घेरा डाल लिया था। अरमुगान भी उसके करीब ही बैठा था। वो एक डांस वीडियो थी जिसमें मिन्हा सुल्तान डांस कर रही थी। पूरी वीडियो देखने के बाद तो अरमुगान का गुस्से से बुरा हाल था। उसका चेहरा अहांत और तौहीन के बायस सुर्ख हो चुका था। सब लोग मिन्हा सुल्तान पर तबसरे कर रहे थे। यार, इतनी खूबसूरत और हॉट लड़की मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखी। कसम से यार, जब भी इस लड़की को देखता हूँ, उसकी खूबसूरती देखता हूँ, ना दिल करता है बस दूसरी शादी उस लड़की से कर लूँ। सब लड़कियों को भूल जाऊंगा। सब दोस्त उसकी बात पर हंसे थे। ठड़की कहीं का, एक तो संभाल ले, फिर इस लड़की पर नजर रखना। मैं ये सोच रहा था कि मेरी तो शादी नहीं हुई, इस लड़की को ढूंढ कर मैं शादी कर लूँ। पूरी जिंदगी भी देखता रहा ना, मन नहीं भरेगा। कमाल का डांस करती है।
क्या अदाएं हैं उसकी। नजर ना लगे यार, उफ वो मस्नुई सा शर्माया था। सबके कह के बुलंद हुए थे, ऐसी लड़की जो टिकटॉक पर वीडियो बनाती हो मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है। दूसरा दोस्त बोला था, जो भी हो लड़की तो वाकई ही खूबसूरत है। जबकि अरमुगान की अब बस हो गई थी, वो गुस्से से लंबे लंबे कदम उठाता अपनी गाड़ी तक आया था। पीछे से सब उसे आवाजें दे रहे थे, लेकिन वो अनसुनी करता गाड़ी भगाकर ले आया था और गुस्से में हवेली में दाखिल हुआ था। हवेली पूरी खाली पड़ी थी, कोई भी घर पर मौजूद नहीं था। वो गुस्से से कमरे में दाखिल हुआ था, पूरा कमरा खाली था, लेकिन वॉशरूम से पानी के गिरने की आवाज आ रही थी। सामने मिन्हा का मोबाइल पड़ा था और मुगान ने मोबाइल को ऑन किया तो लॉक ना लगा। देखकर वो उसके टिकटॉक अकाउंट में चला गया था। तो सामने आज की वीडियो की डिटेल्स मौजूद थी। उसने गुस्से से मोबाइल दीवार में दे मारा था। मिन्हा नहा रही थी, जल्दी से नहाकर वो कमरे में आई थी तो अरमुगान सोफे पर बैठा था, साथ मिन्हा का मोबाइल चकनाचूर हुआ पड़ा था। अरमुगान, क्या हुआ, आप परेशान क्यों हैं, क्या हुआ है? वो एक ही झटके में उस तक पहुंचा था। वो डरकर सहमी नजरों से अरमुगान को देखने लगी। तुम मुझे बताओ कब सुधरोगे, तुम मुझे बताओ मिन्हा, तुम्हारी इन्हीं हरकतों की वजह से मैं अंदर ही अंदर मर रहा हूँ। वो गुस्से से चीखता था, तुम क्या बात कर रहे हो अरमुगान? अगर तुम इसे धक्का देने की बात कर रहे हो तो वो अचानक मुझसे हो गया था। मेरा कोई इरादा नहीं था अरमुगान, मैं माफ़ी मांगती हूँ तुमसे। वो नज़रें झुका गई। तुमने टिकटॉक पर आज एक वीडियो अपलोड की है मिन्हा, बताओ मुझे। वो धड़ा था, नहीं अरमुगान, मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई। उसने झूठ बोला था। कितना झूठ बोलोगी मिन्हा? नफरत है मुझे तुम जैसी लड़कियों से जो लोगों को अपने जिस्म की नुमाइश करती है, नाच कर लोगों को अपना आप दिखाती हैं। तुम क्या समझती हो मिन्हा, लोग तुम्हारे डांस को पसंद करते हैं? नहीं, वो तुम्हारे जिस्म को देखकर खुश होते हैं। तुम क्या समझती थी कि मुझे ब्लॉक करके आराम से वीडियो बना लोगी? मुझे पता नहीं चलेगा। वो चीख रहा था और मिन्हा रोते हुए उसे देख रही थी। और मुकान, टिकटॉक पर वीडियो बनाना मेरा शौक है और मेरा काम है, मैं उसे नहीं छोड़ सकती। मिन्हा कहते हुए उसके करीब आई थी, वो उससे दूर होकर सोफे पर बैठ गया था। वो मुस्कुराते हुए उसकी गोद में बैठ गई थी, उसके गले में बाहें डालती और मुगान के लबों पर नरमी से होंठ रख गई थी। और मुगान ने गुस्से से मिन्हा को दूर धकेला था। वो रोते हुए उस संग दिल को देख रही थी। मैं नफरत करता हूँ तुमसे, तुम जैसी घटिया लड़कियों से जो टिकटॉक पर वीडियोस बनाकर जिस्म की नुमाइश करती हैं। वो किसी की बीवी बनने के लायक नहीं होती मिन्हा सुल्तान। तुम्हें टिकटॉक पर वीडियोस बनाने का बहुत शौक है ना? चलो उठो, मुझे भी दिखाओ अपना डांस, मैं भी तो देखूं मिन्हा सुल्तान कि तुम कैसा डांस करती हो। वो उसे खड़ा करते हुए बोला, खुद वो सामने सोफे पर बैठ गया था। वो खामोशी से आंसू बहाती वहीं खड़ी रही। क्या हुआ, खड़ी क्यों हो? टिकटॉक पर डांस कर सकती हो, गैर मर्दों के सामने तंग लिबास पहन सकती हो, तो मेरे सामने क्यों नहीं? मेरे सामने भी डांस करो। वो चल कर उसके पास आया था और उसे खींचता हुआ अलमारी के साथ खड़ा कर गया था। ये ड्रेस पहन कर आओ, जाओ। और वो उसे बारीक सी नाइटी पकड़ाता हुआ ठाड़ा था। जल्दी करो, मैं इंतजार कर रहा हूँ। वो वापस सोफे पर बैठा था। वो नाइटी पहनकर उंगलियां मरोड़ती बाहर आई और मुगान ने उसे सर से पैर तक देखा था। मिन्हा घबराती हुई कमरे के वस्त में खड़ी हो गई थी। एसी की कूलिंग में भी उसको ठंडे पसीने आ रहे थे। अरमुगान ने म्यूजिक प्लेयर ऑन किया था, लेकिन वो खामोशी से नजरें झुकाई खड़ी काफी देर तक। जब उसने कोई हरकत नहीं की तो वो गुस्से से उठा था। दफा हो जाओ मेरी जिंदगी से। तुम टिकटॉक नहीं छोड़ सकती तो मेरी जिंदगी में भी तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। हजारों मर्दों के लिए तुम डांस कर सकती हो, उनके सामने तुम्हें शर्म नहीं आती? मैं तुम्हारा शोहर हूँ, मेरे सामने तुम्हें डांस करते हुए शर्म आ रही है? वो उसका मुंह दबोच कर बोला, मुझे भी नहीं रहना तुम्हारे साथ, तलाक दो मुझे अभी के अभी। मिन्हा की बात पर मुस्कुराया था। तुमने मुझे शोहर होने का हक ही कब दिया है मिन्हा सुल्तान? तलाक चाहिए ना, तलाक मिल जाएगी तुम्हें। पहले मैं तुम्हें बता दूं, दो शोहर क्या होता है। वो उसे एक ही झटके से उठाता बेड पर धकेल गया था। वो इसे रोकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो नहीं रुका था। वो चीखती रही, लेकिन अरमुगान को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। अपना हक वसूलने के बाद वो हवेली से निकल गया था और वो अपने बिखरे वजूद को संभाल कर वॉशरूम आई थी। कितनी खुश थी कि आज अरमुगान घर आएगा तो वो उसके खुद करीब जाएगी, उसका हक देगी। उसे वो मोहब्बत करने लग गई थी। उस जालिम से वो दर्द से चीख उठी थी। रो रो कर आंखें सूज चुकी थी, लेकिन आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। वो सितमगर जबरदस्ती से उससे अपना हक ले चुका था। वो रोते हुए अपनी माँ के घर आई थी, उन्हें वो सब बताती चली गई। नफीसा बेगम ने सब कुछ खामोशी और सब्र से सुना था। वो उसका हाथ पकड़कर खामोशी से बोली, गलती तुम्हारी है मिन्हा, जाओ मिन्हा अपने घर जाओ, शोहर को मनाओ जाकर मेरी बच्ची। गलती तुम्हारी है, जब उसने तुम्हें वीडियोस बनाने से मना किया था
तो फिर क्यों तुमने टिकटॉक पर वीडियोस बनाई? लाखों मर्द देखते हैं टिकटॉक। कोई भी गैरतमंद मर्द बर्दाश्त नहीं कर सकेगा कि उसकी बीवी हजारों मर्दों के सामने नाच कर जिस्म की नुमाइश करे। इस वक्त तुम्हें समझाती थी कि ये सही नहीं है, लेकिन तुम समझ नहीं सकी। नफीसा बेगम ने उसे समझाया, अम्मी उसने मेरे साथ जबरदस्ती की है। वो रो रही थी। ये क्या कह रही हो तुम मिन्हा? तुम पागल हो गई हो? वो तुम्हारा शोर है, तुम्हारे जिस्म पर हक है उसका। फिर जबरदस्ती किस चीज़ की? अगर तुम उसे गुस्सा ना दिलाती तो वो जबरदस्ती ना करता तुम्हारे साथ। उसे प्यार से अपनी तरफ राग़िब करो। टिकटॉक छोड़ दो मिन्हा। जिस चीज़ से शोहर मना करे बेटा, उस चीज़ को छोड़ दो। तुम्हें वेस्टर्न तर्ज के लिबास पहनना पसंद है तो वो लिबास शोहर को खुश करने के लिए बंद कमरे के अंदर पहन लो। ना सिर्फ वो तुम्हें प्यार देगा, बल्कि तुम्हारी तारीफ भी करेगा। अच्छे घर की लड़कियां गैर मर्दों से खुद को छुपाती हैं मेरी जान। शोहर को खुद से दूर मत करो। बच्चे उसका हक है, तुम उसे उसके हक से महरूम नहीं कर सकती। सोशल मीडिया ने बहुत सी लड़कियों के घर बर्बाद कर दिए हैं। तुम आए दिन सुनती हो कि कैसे लड़कियों की वीडियोस लीक होती हैं, वो फिर खुदकुशी कर लेती हैं। तुम खुद को देखो, तुम्हारी वीडियोस देखकर ही तो जुनैद ने तुम्हारे जूस में नशा मिलाया था। ये तो शुक्र करो और मुगान की वजह से तुम्हारी इज्जत महफूज रही है। वो समझ गई थी, उससे पछतावा हुआ था। वो ड्राइवर के साथ वापस हवेली आई थी। जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, वो सोफे पर आंखें बंद किए बैठा था। वो तड़प कर उससे लिपट गई थी। अरमुगान, मुझे माफ़ कर दो। आइंदा कभी भी वीडियो नहीं बनाऊंगी। मैंने अकाउंट भी डिलीट कर दिया है। अरमुगान, मैं मोहब्बत करती हूँ तुमसे। आज के बाद जो कहोगे वही करूंगी। बस माफ़ कर दो मुझे। वो रो रही थी। अरमुगान ने मुस्कुराते हुए खामोशी से उसके कमर के गिर्द अपनी बाहें डाली थी। वो उसके सीने पर सर रख गई थी। मुझे भी माफ़ कर दो। मैंने भी अच्छा नहीं किया। मुझे खुशी है कि तुम्हें अपनी गलती का एहसास है। मिन्हा ने रोते हुए सर उठाया था। वो उसके लबों पर हल्के से होंठ रख गया तो मिन्हा ने मुस्कुराते हुए आंखें बंद कर ली थी।